दोस्तों, हज़रत बीवी फ़ातिमा अल्लाह के प्यारे नबी की लाडली बेटी, हज़रत अली शेर खुदा की बीवी और हज़रत हसन और हुसैन की वालिदा मोहतरमा हैं। आपकी विलादत 20 जमादिल आखिर यानी कि नबूवत के पहले साल सऊदी अरब के मक्का शहर में हुई। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी की उम्र शरीफ 41 बरस थी। आप सभी को मालूम होगा कि हज़रत बीबी फ़ातिमा की विलादत का दिन करीब आ चुका है, इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत बीबी फ़ातिमा की विलादत यानी कि पैदाइश का पूरा वाक़या बताने वाले हैं। और साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि जब हज़रत बीबी फ़ातिमा पैदा हुई तो उस वक्त अल्लाह का क्या बड़ा मोजिज़ा हुआ, जिसके बारे में सुनकर आप सबका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है और ख़ास करके ऐसे लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें जो लोग 3 बेटियों के पैदा होने पर दुखी हो जाते हैं। ऐसे लोगों की आंखें खुल जाएंगी, इसलिए आप इस वीडियो को ज़रा भी स्किप ना करना। और सबसे पहले आप हज़रत फ़ातिमा की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, मुफस्सिरीन बिन उमर रदियल्लाहु तआला अन्हो से रिवायत है, आप बयान करते हैं कि एक मरतबा मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि से अर्ज़ किया कि आप मुझे हज़रत बीबी फ़ातिमा की विलादत के बारे में कुछ सुनाएं। तो यह सुनकर आपने कहा कि हाँ सुनो। अल्लाह के नबी की जो 3 बेटियां पहले पैदा हुई थी, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुकैया और उम्मे कुलसुम, इन तीनों बड़ी बेटियों की विलादत आपके ऐलान नबूवत से पहले हुई थी, लेकिन हज़रत बीबी फ़ातिमा इन सबसे छोटी थी, इसलिए हज़रत फ़ातिमा की विलादत ऐलान नबूवत के बाद में हुई। ऐलान नबूवत के बाद जब हज़रत खदीजा ने अल्लाह के नबी का कलमा पढ़ा, जब आप पर ईमान ले आई, तो यह देखकर मक्का के लोगों ने हज़रत खदीजा से तमाम तरह के रिश्ते ख़त्म कर दिए। ना ही कोई औरत आपके घर आती और ना ही कोई हज़रत खदीजा से कलाम करती। तो जिस वक्त हज़रत फ़ातिमा की विलादत का वक्त करीब आया तो जनाब खदीजा ने अपने कुछ रिश्तेदारों को, अपनी कुछ सहेलियों को बुलावा भेजा ताकि बच्चे की विलादत में वो उनकी मदद करे। लेकिन उन सब ने यह कहकर मना कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, तुमने उसका साथ दिया है, इसलिए हम में से कोई भी तुम्हारी मदद करने को नहीं आएगी। यह सूरत हाल देखकर हज़रत खदीजा बहुत मायूस हो गई, आप परेशान रहने लगी। लेकिन जब से बीबी फ़ातिमा हज़रत खदीजा के पेट मुबारक में आई, तब से आपका जी बहलाने के लिए बीबी फ़ातिमा आपसे गुफ्तगू किया करती और आपको सब्र करने की तलकीन भी किया करती। मगर यह बात हज़रत खदीजा ने अभी तक अल्लाह के नबी को नहीं बताई थी। एक रोज़ अल्लाह के प्यारे नबी घर में दाखिल हुए तो आपने देखा कि हज़रत खदीजा उस वक्त किसी से बातों में मसरूफ़ है। यह देखकर आपने फरमाया, ए खदीजा, यहाँ तो तुम्हारे सिवाय कोई भी दूसरा शख्स मौजूद नहीं है, फिर तुम यह किससे बातें कर रही हो? तो यह सुनकर हज़रत खदीजा ने कहा, या रसूल अल्लाह, यह बच्चा जो मेरे पेट में है अक्सर यह मुझसे बातें करता है, जिससे मेरा दिल बहल जाता है। तो यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, ए खदीजा, अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल के जरिए से मुझे यह खबर दी है जो हमारे लिए बाइस मुसर्रत है। यह बच्चा जो तुमसे गुफ्तगू करता है, यह हमारी दुख्ता ताहिरा है। अल्लाह पाक हमारी इस बेटी की नस्ल से आइमा पैदा करेगा जो मेरी नस्ल कहलाएगी। दोस्तों, इस तरह से फिर हज़रत खदीजा अपनी बेटी फ़ातिमा से बातें करती रही और अपना जी बहलाती रही, यहाँ तक कि बेटी फ़ातिमा की विलादत का वक्त करीब आ गया। तो यह देखकर जनाब खदीजा ने अपने कुछ रिश्तेदारों को, अपनी कुछ सहेलियों को बुलावा भेजा ताकि बच्चे की विलादत में वो उनकी आकर मदद करे। लेकिन उन सब ने यह कहकर मना कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, इसलिए हम में से कोई भी तुम्हारी मदद करने को नहीं आएगी और इस काम में हम तुम्हारी कोई भी मदद नहीं करेंगी। हज़रत खदीजा को इस बात का बड़ा दुख हुआ, आप मायूस हो गई। रिवायतों में आता है कि अभी हज़रत खदीजा इस फिक्र में बैठी हुई थी, इस बारे में ही सोच रही थी कि इतने में आपने देखा कि 4 औरतें आपके पास आई। आप उन अजनबी औरतों को देखकर कुछ घबरा सी गई। यह देखकर उन औरतों में से एक ने कहा, ए खदीजा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम तो तुम्हारे रब की तरफ से इस काम में तुम्हारी मदद करने के लिए आई हैं। यह आसिया बिनते मज़ाइन है जो जन्नत में तुम्हारी सहेली होगी। यह मरियम बिनते इमरान है, यह हज़रत मूसा की हमसिरा कुलसुम है और मैं सारा जोजाई इब्राहिम हूँ। फिर इनमें से एक औरत हज़रत खदीजा के दाई जानी बैठी, एक बाई जानी बैठ गई, एक सामने की तरफ और एक पीछे की तरफ बैठ गई। इस तरह से फिर बगैर तकलीफ के हज़रत फ़ातिमा की विलादत हुई। रिवायतों में आता है कि जब बीबी फ़ातिमा पैदा हुई तो उस वक्त आपके चेहरे पर इतना ज़्यादा नूर था कि जिसकी चमक मक्का में घर घर तक पहुँच गई। और यही नहीं बल्कि मशरिक से लेकर मगरिब तक और इस रुए ज़मीन पर ऐसी कोई भी जगह नहीं बची जहाँ जहाँ बीबी फ़ातिमा के नूर की रोशनी ना पहुँची हो। इसके बाद जन्नत से 10 सूरें हज़रत खदीजा के पास आई। उनमें से हर एक के साथ एक तस्त और एक अबरीक यानी कि एक लोटा था जिनमें आबे कौसर भरा हुआ था।
پھر جو عورت حضرت خدیجہ کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی انہوں نے وہ لوٹا لیا اور پھر آب کوثر سے حضرت بی بی فاطمہ کو غسل دیا گیا۔ پھر جنت کے ایک کپڑے سے آپ کو لپیٹ دیا گیا اور دوسرا کپڑا آپ کے سر پر ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد ان سب حوروں نے ایک دوسرے کو ولادت فاطمہ کی مبارکباد دی۔ پھر اہل آسمان نے بھی ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ اس کے بعد آسمان پر ایک ایسا نور ظاہر ہوا کہ فرشتوں نے ایسا نور اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے بعد ان چاروں عورتوں نے حضرت خدیجہ سے کہا، اے خدیجہ، لیجئے آپ کی یہ بیٹی بالکل طاہرہ ہے، پاک اور صاف ہے، اللہ اس کی نسل میں برکت دے گا۔ دوستو، روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ کی ولادت کے بعد حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا بڑی تیزی کے ساتھ میں مکہ کے بازار سے گزر رہی تھی۔ خوشی سے آپ کا چہرہ کھلا ہوا تھا کہ اچانک سے ایک خاتون جن کا نام سلیمہ خزاعہ تھا وہ آپ کے سامنے آ گئی اور تلخ لہجے میں کہنے لگی، اے ام ایمن، تم اتنی تیزی کے ساتھ کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ تو یہ سن کر ام ایمن نے کہا، اے سلیمہ، میں الصدیق الامین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دینے جا رہی ہوں کہ ان کی اہلیہ حضرت خدیجہ نے چوتھی بیٹی کو جنم دیا ہے۔ تو یہ سن کر مارے حیرت کے سلیمہ خزاعہ کا منہ کھلا کا کھلا ہی رہ گیا۔ کہنے لگی، کیا تم سچ میں انہیں چوتھی بیٹی ہونے کی خبر دینے جا رہی ہو؟ تو اس پر حضرت ام ایمن کہنے لگی، جی ہاں، میں واقعی میں انہیں چوتھی بیٹی کی خوشخبری دینے جا رہی ہوں۔ تو یہ سن کر سلیمہ خزاعہ کہنے لگی، کیا تم مجھے سچی بات نہیں بتاؤ گی؟ ام ایمن کہنے لگی، یہ کون سی بات؟ تو سلیمہ خزاعہ نے کہا کہ چوتھی بیٹی کی خبر سن کر تمہارے مالک حضرت محمد کا کیا رد عمل ہوگا، یعنی کہ ان کا مزاج کیسا ہوگا؟ تو یہ سن کر حضرت ام ایمن کو ہنسی آ گئی اور کہنے لگی، اے سلیمہ، تمہارے اس سوال نے تو مجھے وہ دن یاد دلا دیا جب حضرت خدیجہ نے اپنی پہلی بیٹی حضرت زینب کو جنم دیا تھا۔ تو اس وقت بھی مجھ سے کہا گیا تھا کہ یہ خبر جا کر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا آؤں۔ یہ سن کر پھر میں خوف و حیران ہوتے ہوئے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ اس معصوم بچی کا مقدر بھی اور لوگوں کی بچیوں کی طرح ایک گہرے گڈھے میں زندہ دفن ہو جانا ہے۔ لیکن اے سلیمہ، تم یقین کرو، اس وقت میں نے وہاں پر جو معاملہ دیکھا اس نے مجھے واقعی حیرت میں ڈال دیا۔ سلیمہ نے پوچھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا؟ تو ام ایمن کہنے لگی، اے سلیمہ، جیسے ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ ان کی اہلیہ نے ایک بیٹی کو جنم دیا ہے تو ان کا چہرہ کھل اٹھا اور مارے خوشی کے وہ دوڑ کر اپنے گھر کو پہنچی اور اپنی بیٹی کو گلے سے لگا لیا۔ مجھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے انہیں اس بچی کی شکل میں سب کچھ مل گیا ہو۔ پھر انہوں نے بچی کو خوب چوما، اپنے سینے سے لگایا اور پھر بچی کی والدہ کو ڈھیروں مبارکباد دی۔ پھر انہوں نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ قربانی کے جانوروں کو ذبح کر کے ایک اچھا خاصا عقیقے کا دسترخوان غریبوں کے لیے بچھا دیا۔ اے سلیمہ، اس کے بعد تینوں بیٹیوں کی پیدائش میں بھی آپ نے ایسا ہی کیا، اور آج بھی تم مانو یا نہ مانو، آج بھی ان کا رد عمل کچھ ایسا ہی ہوگا۔ اتنا کہہ کے ام ایمن خوشخبری دینے کے لیے وہاں سے چلی گئی، اور ادھر سلیمہ خزاعہ نے اپنا چہرہ نیچے کیا، ایک گہری سوچ میں وہ ڈوب گئی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ اس نے بھی 3 بیٹیوں کو پیدا کیا تھا، لیکن ان کی تینوں ہی بیٹیوں کو مار دیا گیا کیونکہ ان کے شوہر کو بیٹیاں پسند نہیں ہیں، اس لیے وہ ہمیشہ پیدا ہوئی بیٹی کو زندہ دفن کر دیتا ہے۔ اس کی سنگ دلی اس درجے پر پہنچ گئی ہے کہ دفن ہوتے ہوئے جگر کے ٹکڑے کی رونے، چیخنے اور چلانے کی آواز سے بھی وہ نہیں پھنستا ہے۔ دوستو، یہ بات اس وقت صرف سلیمہ خزاعہ کے ساتھ ہی نہیں تھی، بلکہ اس دور کے عرب معاشرے میں زیادہ تر لوگوں کا یہی حال تھا۔ اس دور میں زندہ لڑکیوں کو دفن کرنا ایک فیشن سا بنا ہوا تھا، اور قبر کے گڈھوں کو ہی لڑکیوں کا سسرال سمجھا جاتا تھا۔ خیر، اس کے بعد میں سلیمہ خزاعہ یہ سوچ کر ام ایمن کے پیچھے پیچھے گئی کہ جا کر دیکھوں تو صحیح کہ چوتھی بیٹی کی خبر سن کر محمد عربی کا کیا رد عمل ہوتا ہے۔ لیکن پھر سلیمہ خزاعہ نے وہاں پر جا کر جو دیکھا، اس کو دیکھ کر وہ حیران ہو گئی۔ اس نے دیکھا کہ اللہ کے پیارے نبی کا چہرہ کھلا ہوا ہے اور آپ اپنی بیٹی فاطمہ کو گود میں لے کر چوم رہی ہیں، ان کو سونگ رہی ہیں۔ یہ دیکھ کر سلیمہ خزاعہ فوراً ہی آپ کے قدموں میں جا گری اور کہنے لگی کہ آپ ہی کا دین سچا ہے، آپ مجھے بھی کلمہ پڑھا دیجیے۔ اس کے بعد سلیمہ خزاعہ نے کلمہ پڑھا اور وہیں پر وہ مسلمان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔